बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में हजरत खालिद बिन वलीद की दास्तान जारी है, जिसमें हम 25 नंबर उसकी किस्त हम पेश कर रहे हैं और ये कल से मुंसलिक है। जहां हम कल रोका था वहां से मुंसलिक है। तो कबीला कुरैश के चंद एक सरकर्दा अफराद हमारे पास भेज दो। काब बिन असद ने कहा, मैं कोई नई बात नहीं कह रहा अकरमा, यह हमारा तुम्हारा दस्तूर है। इस रिवाज और शर्त से तुम वाकिफ हो। मैंने जमानत के तौर पर यरगमाल में लेने वाले आदमी की तादाद नहीं बताई, ये तादाद तुम खुद मुकर्रर कर लो। तुम जानते हो कि मुआहदा की खिलाफ वर्जी करोगे तो तुम्हारे इन सरकर्दा अफराद को हम कत्ल कर देंगे। इन्हें तुम कत्ल नहीं करोगे। अकरम ने भड़की हुई आवाज में कहा, तुम इन्हें मुसलमानों के हवाले कर दोगे। क्या कह रहे हो अकरमा? काब बिन असद ने हैरत और परेशानी के लम्हे में पूछा, क्या तुम मुझे इतना जलील समझते हो कि मैं तुम्हें ये धोखा दूंगा कि तुम्हारे कबीलों के सरदारों को मुसलमानों के हाथों कत्ल करवाऊंगा? मुझ पर एतबार करो। यहूदी पर एतबार करना ऐसा ही है जैसे किसी ने सांप पर एतबार कर लिया हो। अकरमा ने गुस्से के आलम में कहा, अगर तुम अपने आप को इतना ही काबिल एतबार समझते हो तो कल मदीना में इन छोटे किलों पर हमला शुरू कर दो जहां पर मुसलमानों ने अपने औरतों और बच्चों को रखा हुआ है। कल, काब ने कहा, कल हफ्ते का दिन है। हफ्ते का दिन यहूदियों का एक मुकद्दस दिन होता है जिसे हम सब्त कहते हैं, और इस रोज इबादत के सिवा हम और कोई काम नहीं करते। कोई यहूदी सब्त के दिन कोई काम या कारोबार करे या किसी पर हमला करे तो खुदाए यहूदा इसे इंसान से खंजीर या बंदर की शक्ल में तब्दील कर देता है। अकरमा देख चुका था कि काब बिन असद की नीयत ठीक नहीं है। वो शराब पीता चला जा रहा था। अकरमा ने शराब पीने से इनकार कर देता है। इसने अबू सुफियान से कहा था कि वो फैसला करके ही वापस आएगा। तुम कल हमला कर देना करो या एक दिन बाद करो, हम तुम्हारी नीयत को अमली सूरत में देखकर फैसला करेंगे कि तुम्हें यरगमाल में अपने आदमी दिए जाएं या ना दिए जाएं। अकरमा ने कहा, इससे पहले हम तुम्हें एक आदमी भी नहीं देंगे। मैं कह चुका हूं कि यरगमाल के बगैर हम कुछ नहीं करेंगे। काब बिन असद ने कहा, यूं ही तुम्हारे आदमी हमारे पास पहुंच जाएंगे, हम तुम्हारी मंशा के मुताबिक मदीना के अंदर खलबली मचा देंगे। तुम देखना कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ में किस तरह छुरा घोंपते हैं। अकरमा उठ खड़ा हुआ और गुस्से में बोला, तुम बद खयानत हो। तुम्हारी नीयत साफ होती तो तुम कहते कि मुझे किसी जमानत की जरूरत नहीं, और मिलकर मुसलमानों को मदीना के अंदर हमेशा के लिए खत्म कर दे। मुझे अगर हुक्म मानना ही है तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्यों न मानूं? काब बिन असद ने अकरमा का किस्सा गुस्सा देखते हुए कहा, हम मुसलमानों के साथ रहते हैं। जो तहफ़्फ़ुज़ हमें इनसे मिल सकता है वो तुम नहीं दे सकोगे। मुअर्रिख़ इब्न हिशाम और इब्न साद ने लिखा कि नईम बिन मसूद का छोड़ा हुआ तीर निशाने पर लगा। अकरमा गुस्से के आलम में काब बिन असद के घर से निकल आया और यहूदियों और अहले कुरैश का मुआहदा जो अगर बरकरार रहता तो मुसलमानों की कमर टूट जाती। काब के घर के अंदर ही नोट किया, जब अकरमा काब बिन असद से मिलने जा रहा था, इस वक्त नईम बिन मसूद अपने कबीले के सरदार गतफान के पास पहुंचे हुए थे। इसके साथ भी उन्होंने काब बिन असद के मुतालिक वही बातें की जिन बातों से वो अबू सुफियान को भड़का चुका था। अबू सुफियान ने गुस्से में आकर अबू सुफियान को बुला लिया था। गतफान ने अपने सलार ऐनिया को बुला लिया। क्या तुमने सुना है कि काब बिन असद हमें क्या धोखा दे रहा है? गतफान ने मैनिया से कहा, वो हमसे यरगमाल में रखने के लिए सरकर्दा अफराद मांगता है। क्या ये हमारी तौहीन नहीं? सरदार गतफान सलार ऐनिया ने कहा, मैं पहले तुम्हें कह चुका हूं कि मेरे साथ मैदान जंग की बात करो। मैं आमने सामने की लड़ाई जानता हूं। मुझे इस शख्स से नफरत होगी जो पीठ के पीछे आकर वार करता है। मुझे इस शख्स से भी नफरत होगी जिसकी पीठ पर वार होता है। और फिर तुम यहूदियों पर एतबार करते हो। अगर काब बिन असद कहेगा
کہ مجھے اپنے قبیلے کا سردار غطفان پر یغرمال میں دے دو تو کیا میں تمہیں اس کے حوالے کر دوں گا؟ میں اس شخص کا سر اڑا دوں گا جو ایسا مطالبہ کرے گا۔ نعیم بن مسعود نے کہا، میں ان یہودیوں کو اپنے قبیلے کی ایک بھیڑ یا بکری بھی نہ دوں گا۔ خدا کی قسم، کعب نے ہماری توہین کی ہے۔ ابو سفیان کیا کہتا ہے؟ غطفان نے نعیم سے پوچھا۔ یہ بات سن کر ابو سفیان غصے سے کانپنے لگا۔ نعیم نے کہا، ابو سفیان کہتا ہے کہ وہ کعب بن اسد سے اس توہین کا انتقام ضرور لے گا اور اسے انتقام لینا چاہیے۔ سلار عینیہ نے کہا، بنو قریظہ کی حیثیت ہی کیا ہے؟ وہ ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان اس طرح پس جائیں گے، ان کا وجود بھی ختم ہو جائے گا۔ خالد کو آج مدینہ کی طرف جاتے ہوئے وہ وقت یاد آ رہا تھا جب اکرمہ جو قریظہ کی بستی سے واپس آیا تھا۔ خالد دوڑتا ہوا اس تک پہنچا تھا۔ ادھر سے ابو سفیان گھوڑا دوڑاتا آ گیا۔ اکرمہ کے چہرے پر غصے اور تھکن کے گہرے اثار تھے۔ کیا خبر لایا ہو؟ ابو سفیان نے اس سے پوچھا۔ خدا کی قسم، جو ابو سفیان، میں نے کعب سے زیادہ بدنیت انسان پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اکرمہ نے گھوڑے سے کود کر اترتے ہوئے جواب دیا۔ نعیم نے ٹھیک کہا تھا، کیا اس نے ہم سے یرغمال میں رکھنے کے لیے آدمی مانگے؟ خالد نے پوچھا تھا۔ ہاں خالد، اکرمہ نے کہا، اس نے مجھے شراب پیش کی اور میرے ساتھ اس طرح بولا جیسے ہم اس کے مقروض ہیں۔ اس نے کہا کہ پہلے یہ یرغمال میں اپنے آدمی اور پھر میں مدینہ کے اندر شب خون ماروں گا۔ کیا تم نے اسے کہا نہیں کہ اہل قریش کے سامنے بنو قریظہ کی حیثیت اونٹ کے مقابلے میں ایک چوہے کی سی ہے؟ خالد نے کہا تھا، کیا تم نے اس کے سر اس کے کندھوں سے اتار نہیں دیا؟ میں نے اپنا ہاتھ بڑی مشکل سے روکا تھا۔ اکرمہ نے کہا تھا، اس کے ساتھ ہوا جو معاہدہ ہوا تھا وہ میں توڑ آیا ہوں۔ تم نے اچھا کیا، ابو سفیان نے دبی دبی آواز میں کہا تھا، تم نے اچھا کیا، اور وہ پرے چلا گیا تھا۔ یہ کوئی بہت پرانا واقعہ نہیں تھا، 2 سال پہلے کی بات تھی۔ آج جب خالد مدینہ کی طرف جا رہا تھا تو یہ جانا پہچانا راستہ اسے عجیب نبی سا لگ رہا تھا۔ کبھی اسے محسوس ہونے لگتا جیسے وہ خود اپنے لیے اجنبی ہو گیا ہے، اور اسے ابو سفیان کا افسردہ چہرہ نظر آنے لگا۔ خالد نے محسوس کر لیا تھا کہ ابو سفیان مدینہ پر حملے سے منہ موڑ دیا ہے۔ خالد اور اکرمہ وہیں کھڑے رہ گئے تھے۔ کیا سوچ رہے ہو خالد؟ اکرمہ نے پوچھا تھا، کیا تم میری تائید نہیں کرو گے کہ میں اس شخص ابو سفیان کی موجودگی کو صرف اس لیے برداشت کر رہا ہوں کہ یہ میرے قبیلے کا سردار ہے؟ خالد نے اکرمہ کا جواب دیا تھا، اہل قریش کو ابو سفیان سے مل کر سردار اور کوئی نہیں ملے گا۔ تم پوچھتے ہو کہ میں کیا سوچ رہا ہوں؟ میں اور زیادہ انتظار نہیں کر سکتا۔ میں نے خندق کو ایک سرے سے دوسرے سرے تک دیکھا ہے۔ ایک جگہ خندق کم ہے، زیادہ گہری بھی نہیں ہے، ہم وہاں سے خندق کو پار کر سکتے ہیں۔ اگر تم میرا ساتھ دو تو میں آج ہی ابھی اسی جگہ سے چند سوال خندق کے اس پار لے جانا چاہتا ہوں۔ ابو سفیان کسی غیبی مدد اور سہارے کا انتظار کرنا چاہتا ہے تو کرتا رہے، میں تمہارا ساتھ کیوں نہ دوں گا؟ خالد، اکرمہ نے کہا تھا، میں مسلمانوں کے ان کہکوں کو برداشت کر سکوں گا جو اس وقت بلند ہوں گے جب ہم یہاں سے لڑے بغیر واپس جائیں گے۔ چلو میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ جگہ وہ پہاڑی کے مغرب کی پہاڑی کے مشرق میں تھی، جہاں خندق کی چوڑائی اتنی تھی کہ گھوڑا اسے پھلانگ سکتا تھا۔ ضرور شراح سوار کی تھی، پیادے خندق میں اتر کر اوپر چڑھ سکتے تھے۔ اس جگہ کے قریب تقریباً سامنے مسلمانوں کی خیمہ گاہ تھی۔ خالد نے اکرمہ کی یہ جگہ دور سے دکھائی، پہلے میرے سوار خندق پھلانگیں گے، اکرمہ نے کہا، لیکن ابھی ہم تمام کے تمام راستہ
सवार रास्ता नहीं कर गुजरेंगे, बाहर जाकर मुसलमानों के एक एक सवार के मुकाबले के लिए ललकारेंगे और वो इस रवाज की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। मेरे साथ आओ खालिद, मैं मुंतखब सवार आगे लाऊंगा। नहीं, तुम अभी खंदक के पास ना जाओ। अगर हम दोनों मारे गए तो अहले कुरैश के सिवाय जिल्लत के और कुछ ना मिलेगा। और अबू सुफियान का दिल मुआसरा उठा चुका है और लड़ने के जज्बे को सर्द कर चुका है। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।